बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तो आज हम आए हैं चिनार तंगे जो पाड़ई मेन बाज़ार जो है उससे तकरीबन 1 या 1.5 किलोमीटर पर है, लेकिन रास्ता थोड़ा सा ख़राब है। लेकिन यहाँ की जो जगह है बहुत ही खूबसूरत जगह है, हम आपको दिखाएंगे। यहाँ पर भी चश्मे भी है, एक मज़ार भी है, तो वो हम आपको दिखाएंगे। और चलिए आगे चलते हैं कि क्या मिलता है। जी हम आधे रास्ते तक पहुंच चुके हैं और जो हमारी मंजिल है वो ऊपर है, हम ऊपर जाएंगे। लेकिन रास्ते में अगर आप देखें तो इससे पहले भी मैंने आपको दिखाया कि एक छोटा आबशार था। यहाँ पर भी आप देखें तो बहुत ही खूबसूरत छोटे छोटे आबशार आपको रास्ते में नज़र आएंगे। तो ये एक बहुत ही बेहतरीन जगह है, खूबसूरत जगह है। मैं रिकमेंड करूँगा उन लोगों को जो शौक़ रखते हैं हाइकिंग का या पिकनिक का, तो यहाँ पे ज़रूर आएँ, इस जगह को देखें। क्योंकि ये जो जगह है ये एक्सप्लोर ही नहीं हुई इससे पहले, क्योंकि इसका रोड जो है वो थोड़ा ख़राब है। इसी वजह से यहाँ पे कोई आता नहीं है। तो जितने भी मेरे दोस्त जो वीडियो देख रहे हैं, तो उसको हम कैमरे की आँख से भी ये मनाज़िर दिखा रहे हैं। लेकिन अगर आप शौक़ रखते हैं तो आप ज़रूर यहाँ पे आएँ। ये आप देख सकते हैं कि बहुत ही एक खूबसूरत और ग्रीन इलाका है, और इस पहाड़ों के दरमियान एक छोटा सा मस्जिद है। शाला जी मेरे साथ मौजूद हैं आज के व्लॉग में। शाला जी क्या कहेंगे इस मस्जिद के बारे में? मेरे भाई यकीन माने एक ट्रेडिशनल टाइप का मस्जिद बना हुआ है, जैसे हमारे पश्तून इलाके के ट्राइब्स के लोग बनाते हैं। और यकीन माने इतनी पुरसुकून जगह और इतना खूबसूरत मस्जिद टिपिकली इन्होंने बनाया। यकीन माने अगर कोई बंदा इसके अंदर नमाज़ पढ़ेगा तो मेरे ख्याल में वो मुश्किल है कि वो उठ जाए यहाँ से, क्योंकि बहुत ही खूबसूरत जगह पे बना है। नीचे बिल्कुल पानी बह रहा है, साथ में बिल्कुल अंदर ग्रीन इफेक्ट है। और आप ये बिल्कुल देख सकते हो कि टिपिकली मस्जिद बना हुआ है। लगता है ऐसा है कि बारिश की वजह से मेरे ख्याल में अंदर का कमरा थोड़ा सा पानी की वजह से और पानी टपक रहा है, तो इस वजह से इन्होंने थोड़ा सा बंद ही किया हुआ है। लेकिन बहुत ही खूबसूरत जगह है घूमने फिरने के लिए। पहाड़ी के इलाके में ऐसा सब इलाका किसी के वहम गुमान में भी नहीं हो सकता है, क्योंकि हमारे लोगों का अक्सर ख्याल है कि पहाड़ी का इलाका बहुत ड्राई है और वहाँ पे मतलब ड्राइनेस बहुत ज़्यादा है। लेकिन हम लोगों को दिखाना चाहते हैं कि ये वही पहाड़ी इलाका है जिसमें पानी भी है, ग्रीन इफेक्ट भी है और बहुत ही खूबसूरत स्टीप पहाड़ भी है। हाइकिंग के लिए बहुत खूबसूरत जगह है। अगर कोई मतलब एडवेंचर्स का शौकीन है तो वो उसके लिए बेहतरीन जगह है। अच्छा, ये पहाड़ बहुत आगे तक जाता है। ठीक है, इब्रार मेरे साथ मौजूद है। इब्रार क्या कहेंगे मस्जिद के बारे में? जी बिल्कुल, ये जगह वैसी भी खूबसूरत जगह है। रास्ते पे हमने जगह जगह पे चश्मे भी देखे, वो आबशारे भी देखे। और यहाँ पे एक छोटा सा मस्जिद भी बना हुआ है, बहुत खूबसूरत मस्जिद है, क्योंकि यहाँ पर आबादी भी है। तो ये आबादी इन लोगों ने ये मस्जिद भी बनाया है। दूसरी बात ये है कि लोग बहुत दूर जाते हैं सैर के लिए, जैसा मलम जब्बा है या बहरैन, लेकिन ये जगह लोगों की नज़रों से ओझल है। तो ये तकरीबन रोड से 1.5 किलोमीटर के फासले पर बहुत खूबसूरत जगह है। आइए देखें, इसके हुस्न को देखें, इसके हरी भरी पहाड़ों को देखें, इस चश्मे को देखें। और आगे जब हम जाएंगे जहाँ पर हम मेन जगह जो है जहाँ पे ऐसी बाबा है, तो वो भी देखेंगे, वहाँ के हालात भी देखेंगे, वहाँ एक चश्मा है वो भी देखेंगे। तो बहुत खूबसूरत जगह है। तो जी इस वक्त हम पहुंच चुके हैं वहाँ पर जहाँ पर हम आना चाहते थे। तो आप देख सकते हैं कि पहाड़ों के दामन में ये एक मज़ार यहाँ पे मौजूद हैं। शाला जी मेरे साथ मौजूद हैं। शाला जी क्या कहेंगे ये आबादी, क्योंकि जितना हमने मालूमात इसके बारे में हासिल करने की कोशिश की, तो किसी को इसकी तारीख़ के बारे में पता नहीं है।
تو اس کو دیکھتے کیا اندازہ لگایا جا سکتا ہے؟ اصل مسئلہ ہے اقبال خان، یہ پرانے سویلائزیشن کے حساب سے ہم دیکھیں نا تو یہ اس کے اوپر کشیدہ کاری ہمارے سوات اسٹیٹ سے پہلے یا اس کے بعد والی وہ اس میں ہوتی تھی، کیونکہ آج کل ٹریڈیشن بدل گیا ہے. تو اس کے پول سے جو یہ ورٹیکل پولز ہے اس کے اوپر جو کشیدہ کاری ہوئی ہے، یہ تقریباً یہ اس بلڈنگ کا جو سٹرکچر ہے یہ اس کے مطلب ہے نیچے جو دروازے ہیں، آپ آئیں ہم آپ کو دکھانا چاہتے ہیں. تو یہ بیسیکلی وہ بزرگ شخصیت ہے یہاں کے لوگوں کے حساب سے، کیونکہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ یہاں پہ لوگوں سے معلومات لیں کہ اس کی تھوڑی سی ہسٹری پتہ چلے، لیکن یہ پورے علاقے میں اس کا تاریخ کا کسی کو اندازہ نہیں کہ یہ کتنا پرانا علاقہ ہے. لیکن یہاں پہ جتنا قبرستان ہے اور ایریا ہے، اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ یہاں پہ کافی بڑی آبادی تھی کسی زمانے میں. یہ ورٹیکل پوز اور یہ جو ہیں یہ آپ دیکھ رہے ہیں، تو اس کا تاریخ یہ بتا رہا ہے کہ یہ کم از کم 100-150 سال پرانا ہے، کیونکہ ان کے جو یہ لکڑیاں لگی ہوئی ہیں، یہ ورٹیکل جو لگی ہوئی ہیں یہ بھی بہت پرانی ہے، کیونکہ تقریباً اس کو بسے ہوئے تقریباً 100 سال سے زیادہ گزرے ہوں گے. پرانے زمانے میں جو دروازے ہوا کرتے تھے وہ تھوڑا سا ہائٹ کے حساب سے نیچے ہوتے تھے، تو یہ وہ نیچے کے حساب سے ہیں. پھر یہاں پہ جو ٹریڈیشنل تھا اور اس میں جو مطلب وینٹیلیٹرس اور وہ دروازے یا مطلب ونڈوز جو ہوتے تھے، کھڑکیاں جو ہوتی تھی وہ چھوٹے چھوٹے ہوا کرتے تھے. تو یہ وہی چھوٹی چھوٹی دروازے ہیں اس کے اندر بنے ہوئے ہیں. تو یہ آبادی بہت ہی پرانی لگ رہی ہے یہاں کے حساب سے. چې کوم دی لکه زم د یادو خبره نه ده، د غزاله په دې لکه بیا په دې ځبانې لکه زموږ مشرانو وی چې په دې ځبانې بیا لکه پاتشي لکه زموږ مشرانو دا خبره کوله، بیا په دې کلی کې سیداګل نو او ترکان نو هغه دا ورکه خبر چې کوم دی کنه دا سیداګل نصیر دی مندره کې دا وخت کې بیا د طالبانو وخت راغی، طالبان په کړه لازم د کلی کې طالبو مشر کمانډر هغه راغی اشیاء ته کې خو هغه ګرنیټ او هغه ته کې خو چې لکه دی وو یا راوځي وران شي سیګری کې ست برده بابا وتوي هغه راوځي ورانه کړو. دا له خواګه نه مونږ ځار شمه هغه شی پته شو کله خو کوم نشو چې د وشو نو درز وشو کنه زما کوله کوله پاروزین یو توته نه افاده خونه کوه دا هغه وخت زاده لکه زم دی یادونه د غزاده وخت. جی بالکل، اس وقت ہم پہنچ چکے ہیں وہاں پر جہاں ہم آنا چاہتے تھے. یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک مزار موجود ہے جو جس کی تاریخ کے حوالے سے جتنے لوگوں سے بھی ہم نے پوچھا ہے تو کسی کو بھی اس کی تاریخ کے حوالے سے کچھ بھی معلوم نہیں ہے. لیکن اس کی اگر دیکھا جائے تو اس کی جو بناوٹ ہے یہ تقریباً والی سوات دور سے پہلے کی ہے، جس پہ جو نقش کاری کی گئی ہے اسے یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ بہت زیادہ پرانی ہے. یہ علاقہ جو یہاں پہ ہے بہت زیادہ خوبصورت ہے، چاروں طرف سرسبز پہاڑ ہے. تو جتنے بھی لوگ یہاں پر آنا چاہتے ہیں وہ ضرور آئیں، اس جگہ کو دیکھیں. اسی کے ساتھ ہی ہم اپنے ولاگ کا اختتام کرتے ہیں. اگلے ولاگ میں ملیں گے ایک اور انٹرسٹنگ اور خوبصورت جگہ پر. اللہ حافظ.